Assalamualaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. अच्छा जी, ये जो व्लॉग है ये थंबनेल आपने देख लिया है. थंबनेल आपने क्या देखा है? रजब बट के हवाले से. ठीक है जी. अच्छा जी, ये जो व्लॉग है ना, इसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ कि रजब के ऊपर और बहुत बड़ी मुश्किल आन पड़ी है. मुश्किल ये आन पड़ी है कि NCCI के अदारे जो हैं अब रजब बट को 3 नोटिसेस भिजवा चुके हैं और रजब बट की पेशी नहीं हो रही है. यानी कि रजब भट्ट कोई इस चीज़ पर रद्द अमल नहीं दे रहा है, मैंने आना है या नहीं आना. उनके वकील आगे आते जा रहे हैं और वो सारा केस जो है वो प्रोसीड करते जा रहे हैं. लेकिन जिसका इंतज़ार NCCI वालों को है वो ना तो वकील है, ना रजब की फैमिली है, ना कोई और है. वो सिर्फ और सिर्फ रजब है. ठीक है. अब रजब कब तक मुल्क से भागेगा ये भी NCCI वाले सोच रहे हैं. कब तक इस तमाम केस को लंबा चौड़ा करते रहेंगे ये भी NCCI वाले जो है ना सोचने पर मजबूर हैं, क्योंकि 3 नोटिसेस भिजवाने के बावजूद NCCI वाले अब थक चुके हैं. अब रजब का रद्द अमल कोई जाहिर ही नहीं हो रहा, कोई वो ना हूँ कर रहा है ना हाँ कर रहा है. तो अब क्या हो रहा है जी, रजब के ऊपर एक और बहुत बड़ी मुश्किल आन पड़ी है. वो यही है कि अब कुछ कड़ा एक्शन लेने जा रही है पाकिस्तान की FIA के इदारे और NCCI के इदारे. और वो कड़ा जो इक़दाम है वो ये है कि अगर रजब नहीं उनके हाथ लग रहा, हत्थे चढ़ रहा और रजब जो है भागी जा रहा है कभी एक मुल्क से दूसरे मुल्क, दूसरे मुल्क से तीसरे मुल्क, और मैं भी शायद आने वाले दिनों में रजब जो है वो पाकिस्तान भी ना आए. क्योंकि आपको पता है कि डकी के केस में बहुत जो है डकी का केस लंबा खींचा गया है. डकी जो है वो उसको अभी तक रिलीफ नहीं मिला, डकी को अभी तक रिहाई नहीं मिली. जबकि आप ये देख लें कि डकी जो है और बहुत सारे कामों में मुलव्वस नहीं है और उसके ऊपर कोई FIR नहीं हुई है सिवाय इसके कि उसने गैम्बलिंग की है, और साथ ही साथ अगर उसका कोई थोड़ा बहुत हाथ होगा तो वो जो है उसका मनी लॉन्ड्रिंग की तरफ होगा. लेकिन रजब के ऊपर बहुत सारे केसेस हैं जो रजब जो है उन केसेस को फेस भी कर रहा है और उनके वकील जो है वो जाकर उन केसेस को फेस किया जा रहा है वकीलों की तरफ से. NCCI वाले इदारे जो हैं वो यही कह रहे हैं कि अगर रजब ना आया तो फिर उसके फैमिली में से कोई मेंबर जो है वो फिर हम अपने पास उसको बुलाएंगे, उसको अपने पास जो है पेशी पे बुलाएंगे. क्योंकि बहुत हो गई कि वो मुल्क से बाहर भी चला गया, बहुत हो गई कि इतने नोटिसेस भिजवाने के बावजूद वो मुल्क में नहीं आ रहा, बहुत हो गई कि उसकी कोई एक दफ़ा जो है NCCI वालों को उसकी कोई कॉल नहीं गई या कोई बातचीत नहीं हुई उनके पास आसपास. तो अब क्या है कि एक हरबा उन्होंने अब इस्तेमाल करना है. वो ये हरबा इस्तेमाल करना है कि या तो फिर वो जवाद या फिर जो रजब बट के वालिद हैं उनको, या फिर रजब बट की वालदा. आप देखें जो लड़कियां होती हैं उनको तो नहीं हिरासत में लिया जा सकता या उनसे तो नहीं तशवीश की जा सकती. लेकिन डक्की भाई के जो केस था उस पर अरूब जतोई ने भी ज़मानत जो है वो पहले अपनी ले ली थी ताकि जो है उसको भी अरेस्ट ना कर लिया जाए. लेकिन यहाँ पर रजब के ऊपर केस पे केस हो रहा है और वो पिछले केसेस से बरी नहीं हो रहा तो उसके ऊपर और भी केसेस हैं. फातिमा खान ने भी उसके ऊपर जो है वो केस करवा दिया है और इसके हवाले से भी जो है वो आगे जाके हम इंशाल्लाह बात करेंगे. लेकिन यहाँ पर रजब जो है वो बहुत बुरे तरीके से फंस चुका है गाइस. तो जितनी भी रजब फैमिली है, ठीक है, मैं आप लोगों की दुश्मन नहीं हूँ, लेकिन आप जाकर उनको कहें कि भाई काइंडली अपने आप को जो पाकिस्तानी जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको अपने आप को पेश करें ताकि जो है आपकी ये तमाम मैटर को सॉर्ट आउट किया जा सके. बहुत ज़्यादा हो गई कि आप लोग जो है रजब को चढ़ाई जा रहे हैं. प्लीज़ वो अगर मुल्क से भागता रहेगा तो वो मुल्क में आने जोगा नहीं रहेगा, वो मुल्क का शक्ल नहीं देखेगा, वो अपने बच्चे की शक्ल नहीं देख पाएगा, वो अपनी बेगम की शक्ल नहीं देख पाएगा. तो यहाँ पर जी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि रजब को चाहिए कि वो मुल्क के अंदर आए और आकर अपने ये तमाम मैटर को सॉर्ट आउट करे. जो भी उसके मैटर हैं यहाँ पर जितने भी कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनको फेस करे. और अगर
مطلب کوئی بھی معاملات ہوتے ہیں تو ان کو جو ہے بزدلی کے ساتھ نہیں، اس کو بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ فیس کرے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ رجب جو ہے وہ بھاگنے والوں میں سے تو نہیں ہے، وہ ہم بھی جانتے ہیں کہ اس کے اندر بڑی پاور ہے ان معاملوں کو جو ہے وہ فیس کرنے کی. تو میں تو یہی چاہوں گی کہ وہ یہاں پر آئے اور یہاں پر یہ تمام معاملات جو ہے ان کو فیس کرے، تاکہ اس کے یہ تمام میٹر جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہوں. ملک سے بھاگنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بھاگتے وہ لوگ ہیں جنہوں نے کوئی بہت بڑا کرائم کیا ہو، جنہوں نے بہت زیادہ، جن کی غلطی ہو. ٹھیک ہے، بھاگتے وہ ہیں جن کی غلطی ہو، جنہوں نے بہت بڑا کرائم کیا ہو، جن کی بہت زیادہ جو ہے وہ مسئلے مسائل ہوں. تو یہاں پر اگر مطلب ملک جو ہے پاکستان، جس نے آپ کو اتنا پیار دیا ہے، اتنی اوپر چڑھایا ہے، اگر وہ آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آ کر آپ یہ تمام میٹر سارٹ آؤٹ کریں، کلیئر کریں جو بھی چیزیں ہیں، ورنہ تو آپ کی جو جائیدادیں ہیں اور جو آپ کے فیملی ممبرز ہیں وہ یہاں پر جو حاصل کر رہے ہیں، جو مشکلات فیس کر رہے ہیں، وہ پھر آپ کو کرنی پڑیں گی. تو یہاں پر جی این سی سی آئی والے جو ادارے ہیں، ایف آئی اے کے ادارے ہیں، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر رجب نہ آیا تو پھر ہمیں کچھ کڑا ایکشن لینا پڑے گا. اور وہ ایکشن یہی ہوگا کہ یا تو پھر رجب کے والد کو جو ہے گرفتار کر لیا جائے گا اور پھر ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، اور اگر صحیح جواب نہ ملا یا وہ کلیئرنس نہ ملی ان تمام چیزوں کی، تو پھر میں بھی شاید رجب کی جو جائیدادیں ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہی، یہ جو ہمارے رپورٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی جائیدادیں ہیں وہ میں بھی شاید جو ہے وہ ضبط کر لی جائے. کیونکہ اب آپ دیکھ لیں کہ گیملنگ کی ایپ کو پروموٹ کرنا، پھر ان لوگوں کو جو اس ایپ کے بارے میں بتانا، جو معصوم سے لوگ ہیں، جو آپ کے سبسکرائبرز ہیں، جو آپ کو فالو کرتے ہیں، اور وہ لوگ اس ایپ کے اوپر انویسٹ کر رہے ہیں اور اپنا کروڑوں روپیہ ضائع کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ آگے سے ایپ بند ہو جاتی ہے. تو یہاں پر جی یہ جو سین ہے یہ سارا سنہری ہوا ہے. اس پہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ رجب کو چاہیے کہ تھوڑا سا دماغ پر زور ڈالے. ہر کام جذباتی ہو کر نہیں کیا جاتا، کچھ دماغ کو استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنی فلاح کے لیے بھی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو بس میں یہی کہوں گی کہ سمجھداری اسی میں ہی ہے کہ ہوش سے کام لے، جوش سے کام نہ لے، کیونکہ یہ ٹک ٹاک لائیو پہ بھی بہت زیادہ جوش دکھاتے ہیں اور گالیاں دیتے رہتے ہیں، اور گالیوں والی میمز بن جاتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں بڑا ہی بدتمیز یہ یوٹیوبر ہے. ٹھیک ہے، ایک ان کے دماغ میں، لوگوں کے دماغ میں یہ پھیل چکا ہے اور باتیں آ چکی ہیں کہ واقعی میں بہت زیادہ ٹک ٹاک پہ ابیوزو لینگویج جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اب یوٹیوب جو ہے، اب ساتھ ہی ساتھ کیسز ہیں، تو ان تمام کو فیس کرنے کے لیے رجب کو چاہیے کہ وہ یہاں پہ پاکستان آئے. اگر منتھ اس پورے پروسیجر کو لگ جاتا ہے، یا 2 months لگ جاتے ہیں، یا 3 months لگ جاتے ہیں، تو پلیز اپنے آپ کو کلیئر کریں تاکہ آپ اپنی بیگم کے ساتھ، اپنے بچے کے ساتھ اچھی ہنسنے کھیلنے والی لائف جو ہے وہ گزاریں. سو تھینک یو سو مچ. اگر بلاگ پسند آیا ہو تو ڈو لائک، ڈو سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے. اللہ حافظ.